औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और पिछले लेक्चर्स सुन लिए होंगे, उनके नोट्स भी बना लिए होंगे। थोड़ा सा हम स्लो चल रहे हैं अभी, उसकी रीज़न ये है कि जो हमने लास्ट क्लास की थी उसमें क्योंकि लंबी हदीस थी और एक ही हदीस पूरी क्लास में हमने कंप्लीट की थी, लेकिन उसको हमने डिटेल में पढ़ लिया था बिकॉज़ वो पूरा हज का प्रोसीजर था। और उसको डिटेल में पढ़ने से फ़ायदा ये हुआ हमें कि अब जो हमारे पास तकरीबन 36 के करीब अहादीस अभी रहती हैं, क्योंकि 644 तक ऑलमोस्ट हमारे पास ये चैप्टर है मौजूद। सो उसके अंदर हमें फ़ायदा ये है कि जो आगे हदीसें हैं वो सारी छोटी, 1 से 2 लाइन 3 लाइंस की हैं, और उनके अंदर जो रूलिंग्स हैं तकरीबन 90% वो रूलिंग्स ऑलरेडी हमने जो पिछली हदीस, जो एक पूरी हदीस हमने 1 घंटे में की थी, उसके अंदर हमने कंप्लीट कवर कर ली हैं तकरीबन। तो लिहाजा आज की क्लास के अंदर भी हम, आप जब ये देखेंगे कि आज तकरीबन हम 12 हदीस इकट्ठे एक क्लास में कवर करेंगे। और क्योंकि जैसे हम आगे भी आप देखिएगा पीडीएफ के अंदर के जब खोलेंगे तो उसमें एक एक दो दो लाइनों की हदीस हैं। तो स्टार्ट कर लेते हैं। अपना पीडीएफ आप खोल लीजिए। ठीक है, ये वो लंबी वाली हदीस थी और ये हम आ गए 608 पे। ठीक है, 608 नंबर, हमने 607 तक की थी, ये 608 है। हज़रत खुज़ैमा बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज या उम्रे में तलबिया यानी लब्बैक कहने से फारिग होते तो अल्लाह ताला से इसकी रजामंदी और जन्नत तलब करते और इसकी रहमत के साथ आग से पनाह मांगते। इसे इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने ज़ईफ़ सनद से रिवायत किया है। सो पहली हदीस, हमें तलबिया भी पता है, वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं। अब इसके अंदर जो नरेशन है उसमें ये पता चल रहा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तलबिया पढ़कर फारिग होते थे तो उसके बाद वो जो एक जनरल एक दुआ है जिसमें ऑब्वियसली हम सब जन्नत की अल्लाह ताला से फरमाइश करते हैं, मांगते हैं अल्लाह ताला से, और जहन्नुम की आग से पनाह मांगते हैं, अपने गुनाहों की ऑब्वियसली हम तौबा करते हैं और नेक अमाल के कबूलियत की हम दुआ करते हैं। तो ये एक हर मुसलमान की, जितनी भी आपकी कुछ पर्सनल दुआएं होती हैं, लेकिन ये कुछ ऐसी दुआएं हैं जो हर मुसलमान मांगता है। तो इस तरह की जो सिंपल आपकी जो भी दुआएं हैं वो तलबिया के बाद कहना या मांगना अल्लाह ताला से मसनून है, यानी हाईली रिकमेंडेड है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस के हिसाब से उन्होंने ये काम किया। ऑल्दो कि ये वीक हदीस है, लेकिन इसमें हमें, क्योंकि कबूलियत का मौका है, एक तो हज ऑब्वियसली वन ऑफ द पिलर्स ऑफ इस्लाम है, वंस इन अ लाइफ टाइम बहुत सारे लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी होती है। तो ऐसे मौके पे दुआ की कबूलियत के अंदर क्योंकि चांसेस बढ़ जाते हैं, लिहाजा तलबिया कहने के बाद, बेशक ये ज़ईफ़ हदीस है, लेकिन तलबिया कहने के बाद अगर आप एक्स्ट्रा दुआ करना चाहते हैं, अपनी पर्सनल कोई दुआ करना चाहते हैं, या जनरल इसी तरह की जन्नत और दोज़ख के रेफरेंस से दुआ करना चाहते हैं, तो वो बिल्कुल की जा सकती है। और इसके ऊपर स्कॉलर्स कहते हैं कि ये रिकमेंडेड है, बल्कि मसनून है कि आप ये करें। ठीक है, और उसकी रीज़न ये है कि जब हम मुख्तलिफ और अहादीस देखते हैं और डिफरेंट सिचुएशंस में नरेशंस देखते हैं, तो बहुत सारे सहाबा इस तरह तलबिया के बाद दुआ किया करते थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देखते थे, और लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी उनको पता था कि ये सहाबा दुआ कर रहे हैं, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना नहीं किया। तो जैसे कि हमें पता है कि अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सहाबा कोई काम करें और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मना ना करें, तो वो ऑटोमेटिकली हमारे लिए एक सोर्स ऑफ एविडेंस बन जाता है। ठीक हो गया। सो ये एक छोटी सी हदीस है और आगे भी इसी तरह छोटी छोटी हदीसें ही हैं, इसलिए हम आज 12 हदीस कवर कवर करेंगे। अगली हदीस पे चलते हैं। 609, जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने कुर्बानी इस जगह की है मगर मिना सारे का सारा कुर्बान गाह है, लिहाजा तुम अपने अपने ठहरने के मकाम पर कुर्बानी कर दो। और मैंने इस जगह क्याम किया है मगर अरफात का सारा मैदान जाए क्याम है, और मैंने यहाँ क्याम किया मगर मुजदलफा सारा जाए क्याम है। मुस्लिम की ये हदीस है, सही मुस्लिम की। और इस हदीस के अंदर बेसिकली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मुस्लिम उम्मत है, आने वाली ता क़यामत जो मुस्लिम उम्मा है, उसके लिए आसानियाँ बेसिकली पैदा कर रहे हैं। क्योंकि हमने जब लंबी वाली हदीस थी उसमें हमने ये बात पढ़ी थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सारी जगहों पर बीच में भी रुके थे, और वो रुकने के ऊपर मैंने आपको बताया था कि वहाँ रुकना मस्ट नहीं है, लेकिन अगर कोई रुक सकता है, जैसे अरफा जाने से पहले वो 2 जगहों पे स्टे किया था उन्होंने, जहाँ पर एक टेंट लगाया था और जहाँ पर फिर उन्होंने नमाज पढ़ी थी। तो द पॉइंट इज दिस के ये जो जगहें थी ये सुन्नत हैं, अगर आप रुक सकते हैं वहाँ पर तो आप रुकें, लेकिन क्योंकि ऑब्वियसली उस ज़माने में इतना हज पे रश नहीं होता था जितना अब होता है, तो ऑटोमेटिकली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने सारी चीज़ें ऑलरेडी बताई हुई थी, नहीं उनको आइडिया था कि आने वाले वक्त में कितनी दिक्कतें होंगी मुसलमानों के लिए जनरली भी, और जो क्राउडी है, क्योंकि पूरी दुनिया में जब इस्लाम फैलेगा तो पूरी दुनिया से लोग हज करने के लिए यहाँ पर आएंगे। उस हिसाब से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के लिए आसानी की, ताकि मुसलमान बजाय इसके कि अब वो
اگر جگہ اتنی رشی ہے اور اگر 1 لاکھ یا 2 لاکھ یا 8-10 لاکھ لوگ آ رہے ہیں، تو وہ ایگزیکٹلی اس پوائنٹ پہ کیسے آ کر قربانی کریں گے یا اسٹے کریں گے یا کھڑے ہوں گے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے؟ ٹھیک ہو گیا. اس لیے بہت سارے اعمال ہم نے وہاں پر اس لمبی حدیث میں پڑھے تھے جو کہ سنت کے اعمال تھے، وہ بائنڈنگ نہیں تھے. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں عرفات میں کھڑے ہوئے، اور اس حدیث کے اندر بھی جہاں پر انہوں نے مینا میں قربانی کی، تو آپ یہ سمجھیں کہ یہ امت کے لیے آسانی ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس جو بھی آپ کا ایکٹ ہے، یعنی عرفات کی جو سٹینڈنگ ہے جہاں پر قیام کرنا ہے، اس میں عرفات کی باؤنڈری کے اندر آپ کہیں پر بھی جا کے قیام کر لیں. اور قیام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے کھڑے رہنا ہے، ہم نے یہ کہا تھا کہ بیسیکلی ٹھہرنا ہے، وقوف عرفہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ نہیں ہے کہ آپ وہ اتنا ٹائم کھڑے رہیں. میں نے آپ کو یہ بات بتائی تھی، اگر آپ کو یاد ہو کہ پچھلے لیکچر میں، کہ اگر آپ وہاں جا کے بیٹھ جاتے ہیں، لیٹ جاتے ہیں، یا اگر کوئی شخص بیمار ہے، تھک گیا ہے، اس کی آنکھ لگ جاتی ہے، تو اس کا وہ ٹائم پیریڈ کاؤنٹ ہو رہا ہے. وہاں جا کے آپ نے کھڑے رہنا بھی ایک مطلب وہ نہیں ہے کہ اگر آپ سوچیں گے اتنے گھنٹے آپ کھڑے رہیں گے. ٹھیک ہو گیا. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کیونکہ آج کل کے زمانے میں اور آنے والے وقتوں میں اوور کراؤڈنگ مزید بڑھے گی. جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ پہلے بھی مسجد نبوی میں بھی اور مسجد الحرام میں بھی بہت ساری ایکسٹینشنز کی گئیں، اس کو ایکسپینڈ کیا گیا، کیونکہ جب بہت زیادہ انفلکس ہوگا لوگوں کا، تو اس کے حساب سے لوگوں کو کیٹر کرنا، اس جگہ کو اتنے سارے لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنا ضروری ہے. تو لہٰذا بہت ساری وہاں پر رینوویشنز چلتی رہتی ہیں. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی آسانی کے لیے آخری ٹائم تک کی امت، جو کہ کوانٹٹی میں بہت زیادہ ہوگی، اس حساب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی کر دی کہ آپ جس جگہ بھی اس باؤنڈری کے اندر آپ کہیں پر بھی قیام کر لیں، کہیں پر بھی آپ ٹھہر جائیں جا کے، جیسے عرفات کے اندر یا منا کے اندر، وہ پورا کا پورا ہی جگہ کہیں پر بھی آپ سلاٹرنگ کر لیں. تو یہ مسئلہ نہیں ہے کہ جہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیا ایگزیکٹلی اس پن پوائنٹ جگہ کے اوپر آپ نے وہ کام کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے آسانی کر دی. نیکسٹ حدیث 610. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کے لیے مکہ میں داخل ہوئے تو اس موقع پر مکہ کی بالائی جانب سے داخل ہوئے، اور جب واپس جانے کے لیے مکہ سے نکلے تو زیریں حصے سے نکلے، یعنی لوور والی سائڈ سے نکلے. تو جو ہائر سائڈ ہے اس کا، جیسے آپ یہ دیکھیں یہاں پر انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے کہ دا پلیس از ناؤ کالڈ المعلہ گیٹ، اور جو لوور سائڈ ہے وہ قدا کہلاتی ہے. یہ اگین اب بہت ساری حدیثیں آپ اس سیکشن کے اندر جو آج کا لیکچر، اس میں آپ یہ دیکھیں گے کہ ہمارے لیے فی زمانہ اس کو امپلیمنٹ کرنا مشکل ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہی بات جو ہم نے ڈسکس کی تھی، کہ اگر کوئی پیکیج لے کے گیا ہوا ہے پاکستان انڈیا سے یا کسی اور ملک سے، اور اس کے ریسٹرکٹیڈ ڈیز ہیں، اور آبویسلی اس نے پورے گروپ کے ساتھ موو کرنا ہے، تو اس کیس میں جو آلریڈی سارا آپ سمجھیں کہ ٹریول روٹ ہے وہ آلریڈی چاک آؤٹ ہوا ہوتا ہے. تو اس میں جہاں پر فیزیبلٹی ہے، جہاں پر راستے میں تنگی نہ ہو، جہاں پر جو حاجی کرام ہیں، جتنے حجاج ہیں، ان کے لیے آسانی ہو، ٹریفک جام نہ ہو، اس قسم کے روٹس پھر دیکھے جاتے ہیں زیادہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنے کے لیے. لہٰذا اگین یہ آپ کی نالج کے لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کرتے تھے، اور یہ سنت کا عمل ہے. اگر کوئی کر سکتا ہے، کوئی اپنی گاڑی پہ ہے یا کوئی وہیں کا لوکل ریزیڈنٹ ہے جس کو جگہیں بھی پتہ ہیں، وہ گم نہ ہو جائے، یا اس کو نالج ہے کہ مطلب آپ سمجھیں کہ اسلامک نالج بھی ہے، سنت کی نالج بھی ہے کہ یہ سنت کا عمل ہے، اگر وہ کریں گے تو obviously ایکسٹرا ریوارڈ ہے. پلس اس کو وہاں کے جغرافیکل نالج بھی ہے کہ ہم یہاں سے یہ والا روٹ لیں گے تو ہم اس طریقے سے فلاں جگہ پہنچ جائیں گے. بیکاز ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ obviously فیلنگ تو ہوتی ہے کہ سنت کا عمل فالو کریں، بٹ ان کو کیونکہ راستے نہیں پتہ ہوتے. تو آئی ہیو ہرڈ اسٹوریز کہ جس کے اندر لوگ 2-2 3 3 دن کے لیے گم ہو گئے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم کس سائڈ پہ جائیں. ٹھیک ہے، آل دو کہ اب گوگل میپس کا اور بہت ساری چیزوں کا زمانہ ہے، بٹ اگین چیزیں ذرا ڈفرینٹ ہیں. یعنی جو گروپ کے ساتھ جا رہا ہے اس کو گروپ کے ساتھ اسٹک کرنا ہے. ادروائز یہ کہ لوگ گم ہو جاتے ہیں اور ان کو اپنے خیموں کی، اپنی جو ریزیڈنس کا ایریا ہے یا جو جگہ ہے جہاں پر ان کی اسٹے کا انتظام کیا ہوا ہے عرفات وغیرہ میں، جو جہاں پر انہوں نے رکنا ہے مینا کے اندر اسپیشلی، تو وہ پھر ان کو مل نہیں رہے ہوتے. ٹھیک ہو گیا. اگین یہ آپ کی نالج کے لیے ہے کہ یہ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے، اور اگر آپ کر سکتے ہیں، آپ کی نالج ہے، آپ وہاں کے ریزیڈنٹ ہیں، تو پھر ضرور کرنی چاہیے، سنت کا عمل ہے. اور اگر آپ نہیں کر سکتے، جو کہ اوبیسلی میجورٹی جو انڈیا پاکستان سے لوگ جاتے ہیں ان کے لیے پاسبل نہیں ہوتا، تو جسٹ آپ کی نالج کے اندر یہ ہونا چاہیے. 610 کے بعد آ گیا آپ کے پاس 611. یہ ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ جب بھی مکہ میں آتے تو ذی طوا میں صبح تک شب بسر کرتے، اور پھر غسل کرتے، اور کہتے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح کیا کرتے تھے. ایگریڈ اپون، یعنی بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. اچھا، اب یہ مکہ کے قریب ایک ویلی ہے
जहाँ पर एक कुआं भी बड़ा मशहूर था, उसको बेरे तुआ के नाम से फिर बुलाया जाने लग गया। सो बेसिकली ये मक्का के करीब एक जगह है, और सुन्नत ये थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये करते थे कि वो वहाँ नाइट स्पेंड करते थे, और उसके बाद फिर सुबह गस्ल लेकर उसके बाद फिर मक्का में एंटर होते थे। अगेन ये सुन्नत का अमल है, ऑब्लिगेटरी नहीं है, और वही बात के जो शख्स वहाँ रहता है उसके लिए आसानी है, उसको पता भी होगी कि ये कहाँ है जगह। जो यहाँ से गया है उसको पता भी नहीं होती। सो इस तरह डिफरेंट लोकेशंस के ऊपर एक ग्रुप को, एक जो पैकेज और इस तरह उम्रा या हज के पैकेज वगैरह पे लोग गए हुए हैं, उनके लिए ये बड़ा मुश्किल होता है कि वो सुन्नत की जगहें उनको पता भी नहीं होती हैं, और ना ही जो आप समझें कि रूट डिज़ाइन है उसके अंदर फिर वो जगह जगह रुकते नहीं हैं। सो इसलिए ये कि अगेन आपकी नॉलेज के लिए ये चीज़ है, अगर आप वहाँ रहते हैं या आप वहाँ जाके इस तरह मैनेज कर सकते हैं इंडिविजुअल बेसिस पे, तो फिर आप ज़रूर कर सकते हैं, इसमें ऑब्वियसली एक्स्ट्रा रिवॉर्ड है। 612 नंबर हदीस हमारे पास है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिज्र अस्वद को बोसा देते और इसके सामने सजदा करते। इसे हाकिम ने मरफू और बैहकी ने मौकूफ रिवायत किया है। अच्छा, अब बेसिकली सजदा करने से मुराद ये नहीं है कि सजदा ऑफ वर्शिप है। बेसिकली ये आप समझें कि जैसे हम किसी को ग्रीट करते हैं, ग्रीट से मुराद ये कि जैसे हम किसी से मिलते हैं तो हम लेडी स्पेशली जब हम मिलते हैं तो हम चीक से चीक एक दूसरे को टच करते हैं या गले मिलते हैं। ठीक है, तो ये ग्रीट करने का तरीका है, यानी ये वो सजदा वो वाला सजदा नहीं है बेसिकली। ये उसको किस करना, यानी उसको जो आपका हिजर अस्वद है उसको किस करना, और उसके बाद उसको ग्रीट करना, चाहे आप अपना फोरहेड लगाएं उसके साथ या आप अपना चीक लगाएं। ठीक हो गया। सो इसमें दोनों ऑप्शन हैं कि अगर आप सर लगाना चाहते हैं तो सर फोरहेड भी लगा सकते हैं और चीक भी लगा सकते हैं। ठीक हो गया। अब अगेन अगली इशू ये है कि पहले ज़माने में ये जो हिजर असवद है उसके पास इतना रश नहीं होता था। तो अब क्या है कि अब रश बहुत होता है। सो अगर आपको बहुत क्राउडेड है और आपको जगह नहीं मिल रही, तो कोशिश ये करें कि दूसरों को नुकसान ना पहुंचाएं। मतलब बहुत सारे लोग जो हैं वो, ये प्रॉब्लम ये होती है कि वो हिजर असवद तक पहुंचने के चक्कर में या उसके ख्वाहिश में, ऑब्वियसली क्योंकि ख्वाहिश तो हर एक को होती है, लेकिन क्राउडेड बहुत ज़्यादा होती है जगह, तो उसमें वो क्या करते हैं कि वो एल्बोज से दूसरों को पोक करते हैं या नुकसान पहुंचाते हैं, या अजीबो गरीब वो डिफरेंट हरकतें करने लग जाते हैं, या फिर क्या करते हैं कि वो लाइन बना लेते हैं, एक बंदा है उसके पीछे दूसरी लाइन बना के वो वेट करते हैं अपनी टर्न का। तो ये सारे काम, एक तो दूसरों को नुकसान नहीं देना, कोनियाँ नहीं मारनी अपनी, किसी को हर्ट नहीं करना इस हिजर असवद तक पहुंचने के लिए, और ना ही आपने लाइन बना के वेट करना है। अगर आपको बाय लक जगह आसानी से मिल जाती है और आप हिजरा उस वक्त तक पहुंच जाते हैं, तो फिर उसको किस भी करें और उसको टच करके उसको ग्रीट भी करें। लेकिन अगर आपको जगह नहीं मिलती, तो फिर उसका दूसरा तरीका ये है कि हमने जो पहले बात की थी कि आप हिजर असवद की तरफ हाथ से इशारा करके, जैसे वेविंग जेस्चर होता है उससे जेस्चर करके, और ये आपकी उसको ग्रीटिंग और उसकी आप समझें कि दूर से किसिंग भी हो जाएगी एक तरह से। लेकिन आपने उस हाथ को दोबारा, मतलब यानी जो आपने जेस्चर किया, वेव किया, उस हाथ को आपने किस नहीं करना। वो हम आगे बात करेंगे, वो मैं आपको फिर बताऊंगी कि क्या उसके अंदर डिफरेंस है। लेकिन इस वाली हदीस के अंदर आपको ये पता होना चाहिए कि ये सुन्नत का अमल है बेसिकली, अगेन, कि अगर आप वहां तक पहुंच सकें तो वहां पर जाके हिजर अस्वद को किस करें और अपना फोरहेड या चीक उसके साथ लगाएं। ठीक हो गया। और अगर आप दूर हैं, वहां तक नहीं पहुंच सकते, तो दूसरों को कोनियां नहीं मारनी आपने, आपने लाइन नहीं बनानी, आपने दूर से सिर्फ इशारा करके, हाथ का इशारा जैसे ठहरने का इशारा जैसे एक तरह से होता है, उस तरह से हवा में ऊंचाई ऊंचाई से, यानी ऊंचाई से मुराद ये कि ऑब्वियसली सामने तो आपके लोग होंगे, तो थोड़ा सा हाथ ऊपर करके और इशारा करके आप उसको ग्रीट कर सकते हैं। ठीक हो गया। 613 नंबर जो है हमारे पास, अगली हदीस, छोटी छोटी हदीसें हैं बिल्कुल, और क्योंकि पिछली वाली आपने अच्छे से समझ ली है, तो फिर इसके अंदर को बहुत नई रूलिंग्स हमें नहीं मिलेंगी। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत, उन्हीं से दोबारा रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को हुक्म दिया कि 3 चक्रों में तेज कदम चलें और दोनों रुकनों के दरमियान 4 चक्कर आम मामूल के मुताबिक चलकर लगाएं। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। और इसके अंदर बेसिकली रमल को एक्सप्लेन किया जा रहा है, जो कि हमने क्या बात की थी कि फर्स्ट 3 जो चक्कर होंगे आपके तवाफ के, उसके अंदर शॉर्ट फ्रीक्वेंट स्टेप्स, भागना नहीं है लेकिन छोटे और तेज तेज कदमों के साथ चलना है। और मर्दों के लिए ये सुन्नत का अमल है, अगेन ये ऑब्लिगेशन नहीं है, सुन्नत का अमल है। और उन मर्दों के लिए जो ये काम कर सकें, यानी अगर कोई व्हील चेयर पे है या कोई बूढ़ा है शख्स या कोई बीमार है, उसकी लेग में कोई मसला है, जॉइंट का कोई मसला है, उस केस में वो नॉर्मल स्पीड में चलेगा। यानी जो कर सकता है उसके लिए सुन्नत का अमल है, और सिर्फ मर्दों के लिए। और मैंने आपको ये भी बताया था कि ये जो हुक्म था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, वो इसलिए था क्योंकि जब सहाबा कराम वहाँ पहुँचते थे
عمرہ یا حج کے لیے، تو اسپیشلی عمرے کے لیے جب پہلے بھی وہ گئے تو وہاں پر مشرکین موجود تھے. تو ان کو یہ شو کرنے کے لیے، ان کو یہ برابر کرانے کے لیے مشرکین کو، کہ اتنی دور سے ہم ٹریول کر کے آئے، مدینہ سے آئے، اور گرمی بھی ہے اور ٹریول کی تھکاوٹ بھی ہے، لیکن ان ساری جو مشکلات سے وہ گزر کے آئے ہیں اس نے ان کے ایمان کو، ان کی انتھوزیازم فار ورشپ کو افیکٹ نہیں کیا. لہٰذا وہ اپنا انتھوزیازم اور وہ ساری جو اپنی انرجی ہے، کہ وہ ویکنس نہیں شو کرنا چاہتے تھے. تو لہٰذا اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے ایمان اور ان کی فزیکل اسٹرینتھ کو ڈپکٹ کرنے کے لیے ان کو حکم دیا کہ فرسٹ 3 جو طواف کے سرکلز ہیں ان کے اندر آپ نے شارٹ فریکوینٹ بیبی سٹیپس، یعنی شارٹ سٹیپ لینے اور تیزی تیزی قدم اٹھانے، اور باقی کے جو 4 آپ کے سرکٹس ہیں اس کے اندر آپ نے نارمل سپیڈ میں چلنا ہے. اور یہ مردوں کے لیے جو کر سکے اس کے لیے سنت کا عمل ہے. اس کے اندر امپورٹنٹ چیز ایک اور آپ نے یاد یہ رکھنی ہے کہ یہ صرف جو طواف، جو انٹری کا طواف ہے، یعنی جو فرسٹ طواف ہوگا جس کو طواف قدم کہتے ہیں، یہ اس کے لیے ہے. باقی آنورڈ آپ جتنے بھی طواف کریں گے ان کے اندر یہ والی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی. یہ صرف فرسٹ طواف جو ہوگا اس کے اندر آپ یہ والا کام کریں گے مرد حضرات. ٹھیک ہو گیا؟ اگلے پہ آ جاتے ہیں. 614 اگین اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی بیت اللہ کا طواف، یعنی طواف قدوم پہلا طواف کرتے تو اس کے پہلے 3 چکروں میں پہلوانوں کی سی چال چلتے اور باقی 4 میں آہستہ چلتے. ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج یا عمرے کے لیے بھی جب طواف قدوم کیا تو اس کے پہلے 3 چکر دوڑ کر لگائے اور باقی 4 میں آپ آہستہ چال چلتے. یعنی وہی چیز کے فرسٹ 3 میں اسمال فریکوینٹ سٹیپس ہیں اور نیکسٹ 4 کے اندر آپ کی نارمل واک ہے، اور یہ صرف فرسٹ طواف کے اندر ایسا ہے، باقی آنورڈ والے میں نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ یعنی طواف زیارت وغیرہ جو ہوگا اس کے اندر یہ والا کام نہیں کرنا. آج ہم 619 تک کریں گے، تو 615 پہ ہم پہنچ گئے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی اس کے اگین روایت ہے کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سوائے دونوں یمانی رکنوں کے بیت اللہ کے کسی رکن کو چھوتے ہوئے نہیں دیکھا. مسلم کی یہ حدیث ہے، اور یہ امپورٹنٹ حدیث اس لیے کیونکہ اس میں آپ کو ایک نئی چیز پتہ چلے گی جو کہ ہم نے پچھلی لمبی والی حدیث کے اندر نہیں پڑھی تھی، اور بڑی امپورٹنٹ حدیث یہ جو انفارمیشن ہے وہ اس کے اندر ہے کہ بیسیکلی کعبہ جو ہے اس کے 4 کارنرز ہیں. ٹھیک ہے؟ لیکن جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ٹچ کرتے تھے وہ صرف 2 کارنرز کو ٹچ کرتے تھے، باقی 2 کارنرز کو انہوں نے ہاتھ نہیں لگایا. اور وہ آپ سمجھیں کہ ان کی ایگزسٹنس کوئی ہماری جو طواف ہے اس کے اندر ریلیونس نہیں ہے اس کی. اس سے مراد یہ ہے کہ جو یمنی کارنر ہے یہ بیسیکلی جو حجر اسود والا کارنر ہے اس سے پچھلا والا کارنر ہے، اور یہ کیونکہ یمن کی سائڈ پہ اس لیے اس کو ڈائریکشن وہ ہے، اس لیے یمنی کارنر کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ اب یہ کیوں 2 کو کیوں انہوں نے ہاتھ لگایا اور 2 کو کیوں نہیں لگایا؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو دوسرے 2 کارنر ہیں، یعنی یمنی کارنر اور جو آپ کا حجر اسود والا کارنر ہے، اس کے علاوہ جو باقی دونوں کارنر ہیں وہ اوریجنل کارنرز نہیں ہیں کعبہ کے. ٹھیک ہو گیا؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو کعبہ اوریجنلی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا تھا وہ ریکٹینگل ان شیپ تھا، اور اب کرنٹلی اگر آپ کعبہ کو دیکھیں یا اس کی پکچر دیکھیں تو ایک سیمی سرکولر سا وائٹ کلر کا ایریا ہے جو کہ حتیم کہلاتا ہے. سیمی بالکل کعبے کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے؟ اور بلکہ اس کے اگر آپ حتیم کے اندر آپ کو جگہ مل جائے نماز پڑھنے کی تو اٹس لائک پریئنگ ان سائڈ کعبہ، کیونکہ وہ کعبہ کا حصہ ہے. لیکن ہوا یہ کہ ریولیشن سے پہلے، یعنی آپ نے جب سیرہ ہم پڑھتے ہیں یا پڑھاتے ہیں تو اس کے اندر ہمیں پتہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ان کی نبوت سے پہلے کعبہ کی ریکنسٹرکشن ہوئی تھی. اور اس وقت کیا ہوا تھا کہ قریش کے پاس حلال منی جو ہے، یعنی پیسے کنسٹرکشن کے لیے، اس کی ریکنسٹرکشن کے لیے شارٹ ہو گئے تھے. یعنی حلال اوبویسلی ان کو پتا تھا کہ حرام نہیں لگانا کعبہ کی کنسٹرکشن میں، تو حلال پیسے شارٹ ہو گئے تھے. سو لہٰذا کیونکہ ان کے پاس مٹیریل کی ڈیفیشنسی ہو گئی تھی اور پیسے کم پڑ گئے تھے، تو انہوں نے کعبہ کو اسکوائر کر دیا، اور جو حتیم والا ایریا تھا جو کہ ایکچولی کعبہ کے اندر کا ایریا تھا وہ انہوں نے باؤنڈری چھوٹی کر کے اس کے 2 کارنرز بنا دیے. تو لہٰذا وہ جو 2 کارنرز ہیں، یمنی کارنر اور جو حجر اسود کے علاوہ 2 کارنرز ہیں، وہ ایکچولی کعبہ کے کارنرز نہیں ہیں، کیونکہ کعبہ واز ایکسٹینڈیڈ ٹل حتیم. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ہاتھ نہیں لگاتے تھے. بلکہ کچھ احادیث ایسی بھی ہیں جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ اگر امت کے اندر فتنے کی یہ امت نہیں، سوری، جو اس زمانے میں لوگ تھے ان کے جو نیو، کیونکہ مسلمز آپ کو پتہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے بہت لوگوں نے اسلام قبول کیا تھا، اور سورہ نصر کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا تھا کہ جوک در جوک مسلمان لوگ جو ہیں وہ اسلام قبول کر رہے تھے.
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کچھ احادیث ان کی موجود ہے جس کے اندر انہوں نے خواہش کا اظہار کیا تھا کہ اگر جو نئے لوگ اسلام میں آ رہے ہیں ان کے فتنے کا ڈر نہ ہوتا، یعنی ان کا وہ پریشان ہو جائیں گے یا وہ ڈسٹورٹڈ فیل کریں گے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ریئلی وانٹیڈ کہ وہ کعبہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام والے جو آپ سمجھیں باؤنڈریز ہیں اس پہ ری اسٹیبلش کریں، یعنی ٹیک ڈاؤن کعبہ، اس کو گرا کے اور دوبارہ سے جو ریکٹینگل شیپ ہے اس میں اس کو ریکنسٹرکٹ کریں۔ لیکن کیونکہ ان کو یہی تھا کہ جو نئے نئے اسلام میں داخل ہو رہے ہیں وہ کنفیوز ہو جائیں گے، ان کو یہ لگے گا کہ نبی نے کعبہ گرا دیا یا یہ ایک کوئی بڑا فتنہ بن جائے گا، لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ریکنسٹرکشن نہیں کی۔ ٹھیک ہو گیا، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے دو کارنرز کو ہاتھ لگاتے تھے اور باقی دونوں کو نہیں ٹچ کیا انہوں نے، اور یمنی کارنر کو بھی کس نہیں کرنا، صرف اس کو گریٹ کرنا، یعنی ٹچ کیا تھا لیکن کس نہیں کرنا۔ ٹھیک ہو گیا، سو یہ والی حدیث ہو گئی اب ہماری، اور اس میں کوئی پوائنٹ رہ تو نہیں گیا؟ نہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، نیکسٹ پہ آ جائیں، حدیث 616۔ ٹھیک ہو گیا، 616 میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث ہے، یہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے ہجر اسود کو بوسہ دیا اور فرمایا کہ مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ تو پتھر ہے، کسی قسم کے نفع اور نقصان کا مالک نہیں، اگر میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے بوسہ نہ دیتا۔ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے اور بڑی امپورٹنٹ حدیث ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اس حدیث میں یہ پروف ہے اس چیز کا کہ لوگ جو پتھروں کے ذریعے اپنی قسمت کا حال، یا آپ سمجھیں کہ یہ نیلا پتھر پہن لو گے تو انرجی آ جائے گی، پیلا پتھر پہن لو گے تو بیوی پیار کرنے والی مل جائے گی، اور کالا پتھر پہن لیں گے آپ تو آپ کو بزنس میں فائدہ ہوگا، تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ شرک کے اس لیول پہ پہنچ جاتے ہیں کہ وہ پتھروں کے ساتھ اپنی زندگیاں اٹیچ کرنے لگ جاتے ہیں، جس کے اندر اسپیشلی اگر آپ لیکچر میرا سنیں جو اسٹونز اینڈ چارمز کا لیکچر ہے تو اس کے اندر ہم نے برتھ اسٹونز اور یہ ساری چیزیں ڈسکس کی ہیں کہ لوگ کس طرح وہم کے اندر پڑھ کے اور شرک میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یہ سوچ کے کہ شاید ایک پتھر ان کی زندگی پہ اثر انداز ہو سکتا ہے۔ اسی طرح بہت سارے لوگ، یہ کچھ لوگ پتھروں پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں اور کچھ لوگ ستاروں پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ وہ شاید ان کو مستقبل کا حال بتا دے یا ان کو غیب کا علم دے دے۔ تو اس حدیث جو یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نریشن ہے، اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ بڑے کلیئر تھے اس معاملے میں، کہ آپ سوچیں کہ ایک نارمل پتھر اور ایک ہجر اسود ہے، اگر وہ ہجر اسود کو لے کر بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ تم میری قسمت کے اوپر کوئی لائک بلیسنگ یا آپ سمجھیں کہ کوئی اچھائی یا برائی نہیں کر سکتے، لیکن کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا تھا اس لیے میں ایسا کر رہا ہوں، تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی جو سٹون ہے وہ کسی انسان کی زندگی پہ اثر انداز نہیں ہو سکتا، بلکہ تمام جو انسانی زندگی کے معاملات ہیں، قسمت کے جو معاملات ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں، اور جو وہ خیر ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور جو شر ہے اس میں بھی کوئی خیر ہوتی ہے لیکن ہمیں نہیں سمجھ آتی، اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اور یہ بالکل اس طرح ہے جیسے جب ہم زمین پہ سجدہ کرتے ہیں تو ہم زمین کی ورشپ نہیں کر رہے ہوتے، یعنی ہم بیسیکلی سجدہ اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایسے سجدہ کرنا سکھایا، تو اسی لیے جب آپ ہجر اسود کو بوسہ دے رہے ہیں تو ہم ہجر اسود کی ورشپ نہیں کر رہے ہوتے، ہم بیسیکلی اس کو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا عبادت کا طریقہ، ہم اس کو کاپی کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح جب کعبہ کے گرد طواف کرتے ہیں ہم، تو ہم کعبہ کی عبادت نہیں کر رہے ہوتے، یعنی کعبہ ایک سٹرکچر ہے، ہم اس کی عبادت نہیں کر رہے، ہم اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جو طریقہ عبادت کا ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے، ہم صرف اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، یعنی ہم سنت کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ سنت obviously اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بتائی نا، تو اس لیے ہمیشہ یہ بات میں کلیئر ہیڈڈ رہیں کہ اگر آپ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں تو ہم کعبہ کی عبادت نہیں کر رہے، ہم عبادت اللہ کی کر رہے ہیں، لیکن طریقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے سکھایا۔ اسی طرح جیسے نمازیں ہیں، اب فجر کی نماز میں 2 فرض ہیں، ظہر میں 4 فرض ہیں، یہ مطلب یا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں فجر کے اندر 4 فرض پڑھوں گی، کیونکہ 4 فرض تو 2 فرض سے زیادہ ہیں، تو آئیڈیلی اس میں تو زیادہ ثواب ملنا چاہیے، لیکن آپ فجر کی 2 فرض ہی پڑھتے ہیں، اس کی ریزن یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایسے ہی سکھایا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اچھا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات اس لیے بھی کر رہے تھے کیونکہ وہاں پر اس پوائنٹ پہ مشرکین بھی موجود تھے، اور انہوں نے یہ بات اس لیے کی کیونکہ جو توحید کا یعنی آپ سمجھیں کہ جو سارا ایلیمنٹ ہے وہ کلیئر کرنے کے لیے، بیکاز مشرکین کا تو مسئلہ یہی تھا نا کہ وہ جو بت تھے وہ بھی وہ اسٹون سے ہی بناتے تھے، تو وہ اسٹون آئیڈل ورشپر تھے بیسیکلی، تو یہ بات انہوں نے مشرکین کے سامنے کلیئر اس لیے کی تاکہ وہ کہیں خوش نہ ہوں کہ شاید
क्योंकि ऑब्वियसली हमारे और उनके रिलीजन में, हमारी और उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है अकीदा की, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हम एक खुदा को मानते हैं, वो मल्टीपल गॉड्स को मानते हैं। ये तो मतलब एक बेसिक मेन डिफरेंस है। सो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको ये बात इसलिए क्लियर की, यानी ये बात इसलिए की उनके सामने, ताकि वो ये ना सोचें कि शायद हम भी पत्थरों की पूजा करते हैं या हम भी उनकी इबादत करते हैं। इसलिए हुजूर सल्लम की जो सुन्नत है उसको उन्होंने जिक्र कर दिया। और प्लस उन्होंने क्लियरली हिजर असवद, ऑब्वियसली क्योंकि हिजर असवद सुन तो नहीं रहा था ना, बेसिकली तो वो मुशरिकीन सुन रहे थे, उनको ये पॉइंट क्लियर की कि मुसलमान के लिए तौहीद यही है कि हम हर जो चीज़ है वो अल्लाह ताला से रिलेट करते हैं, हम अल्लाह ताला से मांगते हैं, और पत्थरों की से हमारी ज़िंदगियों पर कोई असर नहीं पड़ता। इसलिए उन्होंने हिजर असवद को ये बात की। इसमें एक और पॉइंट भी हमें पता चलता है कि जो इबादत है, जो मैं आपको हमेशा बात करती हूँ कि एक रूल सिंपल सा याद रखिएगा ज़िंदगी में, कि जो इबादत है यानी जो दीन के मसाइल हैं, उसमें एनी एक्ट ऑफ इबादा इज़ हराम एक्सेप्ट व्हाट हैज़ बीन प्रूवन फ्रॉम कुरान एंड सुन्ना। यानी हर इबादत का अमल हराम है सिवाय उसके, सिवाय वो इबादत के जो कुरान और अथेंटिक हदीस से साबित है। ठीक है, ये दीन के मामले में। और दुनिया के मामले में एवरीथिंग इज़ हलाल एक्सेप्ट व्हाट हैज़ बीन फॉरबिडन बाय द शरिया। यानी दीन के मामले में ये दोनों चीज़ें ऑपोजिट है। दीन के मामले में सब इबादत मना है सिवाय उसके जो आपके अल्लाह और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई। लेकिन दुनिया के मामले में हर चीज़ अलाउड है सिवाय इसके कि जहाँ पर ममानियत के ऑर्डर दे दिए गए। ठीक होगी। तो इबादत जो बिदत का कॉन्सेप्ट है वो भी यही ना, कि आप खुद ही से अपनी नई इबादत इन्वेंट कर लें। और बिदत का कॉन्सेप्ट ये भी इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आप इसको इन डेप्थ समझें तो इन डेप्थ का मतलब ये है कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि आउज़ुबिल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत सही से शायद सिखाई नहीं या बताई नहीं, और इसलिए आप कोई नई इबादत इन्वेंट कर रहे हैं अल्लाह ताला के करीब जाने के लिए। आपके पास कोई नया जरिया है जो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं सिखाया। तो इसलिए बिदत जो है वो इस्लाम के अंदर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आजकल के दौर में, जो कि लोगों को पता होनी चाहिए। क्योंकि लोग खुद से अपने वज़ाइफ इन्वेंट करते हैं, खुद से अपनी नफली इबादात, इवन जो आप समझें कि नफली जो आपके नफिल्स हैं, यानी जो नमाज के अंदर नफली इबादत है, उसको इन्वेंट कर रहे होते हैं कि हम ये वाली चीज़ ऐसे पढ़ लें, इसको ऐसे पढ़ लें। तो हमेशा याद रखिए कि इबादात के अंदर हमारे पास एविडेंस होना बहुत ज़रूरी है। ठीक हो गया। अच्छा जी, अब आ जाते हैं 617 नंबर पे। 617 अबू तुफैल रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल्लाह का तवाफ करते देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोकीले सिरे वाली छड़ी जो आपके पास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी, से हिजर अस्वद को छूते और इस छड़ी को बोसा देते थे। मुस्लिम की ये हदीस है। और इसमें अब वो वाली बात आ जाएगी कि आपने अगर देखें, अगेन वही बात है कि अब आजकल के दौर में अगर किसी ने वॉकिंग स्टिक लेके इस तरह वाला काम किया तो यकीनन वो 10 बंदों को रास्ते में मारता हुआ और नुकसान पहुंचाता हुआ, यानी पीछे से उसने स्टिक अगर करनी है तो बहुत सारे लोगों के सरों पे से वो मारता हुआ हिजर अस्वद तक पहुंचेगा, और हो सकता है कि किसी की आंखों वगैरह में भी लग जाए। तो अगेन क्योंकि क्राउडिंग बहुत ज़्यादा है, बहुत रश होता है, इसलिए ये स्टिक वाला काम अब नहीं हो सकता। लेकिन क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में रश भी नहीं था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पे सवार थे, तो उन्होंने जो उनकी छड़ी थी उससे उन्होंने हिजर अस्वद को टच किया, और टच करके उसको किस, यानी छड़ी को किस कर लिया, क्योंकि वो ऑब्वियसली डायरेक्टली हाथ नहीं वहाँ पर लगा पाए थे। और ये करने का मकसद भी ये था कि उम्मत को ये बात पता चल जाए कि दिस इज़ अनदर वे, कि अगर आप वहाँ तक नहीं पहुँच सकते तो ये भी एक तरीका है। लेकिन क्योंकि अब रश ज़्यादा होता है तो छड़ी से लोगों को नुकसान होगा, तो उस केस में फिर स्कॉलर्स कहते हैं कि हाथ से आप इशारा कर दें, लेकिन आप हाथ को चूमेंगे नहीं। उसकी रीज़न ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो छड़ी जो है उसने टच किया था, उससे हिजर अस्वद को टच किया था, और उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बोसा दिया था। लेकिन हाथ क्योंकि आप टच नहीं कर रहे, हाथ ऑब्वियसली आप इशारे से दूर से जेस्चर दे रहे हैं, तो दूर से जेस्चर देने के बाद अपने हाथ को आपने किस नहीं करना। ठीक हो गया। तो ये अगेन वो वाली चीज़ थी जो हम पीछे पढ़ चुके हैं। और इसके अंदर फिर नई चीज़ हमें ये पता चली कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्टिक भी यूज़ की है। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास आ जाती है हाँ जी 618। 618 जो है वो है याला बिन उमैया रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सब्ज चादर में तवाफ किया, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाएं बगल से निकालकर बाएं कंधे पर डाल रखा था। इसे निसाई के सिवा पांचों ने रिवायत किया और तिरमिजी ने इसे सही करार दिया है। अब इसके अंदर दो हमें नई बातें पता चली जो कि हमने पहले नहीं पढ़ी।
पहली चीज़ तो ये कि जो मर्दों का इहराम है ऑब्वियसली वो हमें पता है कि अनस्टेज, जो हमने सारी डिस्कशन की थी पीछे, इसमें क्या है कि तवाफ़ के अंदर जो राइट आर्म और राइट शोल्डर हैं, यानी जो सीधा अब आपका बाजू है वो, और कंधा, ये खुला होना चाहिए, यानी आपने इसको खुला रखना है, और जो लेफ्ट बाजू और लेफ्ट कंधा है वो आपका ढका होगा। और ये सुन्नत का अमल है अगेन, इससे आपकी हज की या तवाफ की या इबादत की वैलिडिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर कोई नहीं कर सकता किसी रीज़न की वजह से, तो उसका तवाफ वैलिड है। ठीक हो गया। एक और चीज़ आपने ये बात याद रखनी है कि जो शोल्डर और आर्म है ये मर्दों का, जो राइट हमने कहा कि एक्सपोज है, ये थ्रू आउट तवाफ, यानी हर चक्कर के अंदर, ये नहीं है कि वो रमल वाला सीन नहीं होगा कि फर्स्ट थ्री और लास्ट फोर का डिफरेंस है, ये थ्रू आउट खुले रहेगा। लेकिन अगेन ये सिर्फ तवाफ़े कुदुम के अंदर है, लेटर तवाफ़ों में इसकी ये मतलब सुन्नत का अमल नहीं है। अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन अगेन ये फर्स्ट तवाफ़ के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया था। ठीक हो गया। एक चीज़ तो हमें ये पता चल गई कि मर्दों के लिए राइट साइड का कंधा और राइट साइड का बाजू खुला रहेगा तवाफ़े कुदुम के अंदर, और ये सुन्नत का अमल है, फ़र्ज़ नहीं है। दूसरी चीज़ हमें ये पता चलती है कि एहराम किसी और रंग का भी हो सकता है जो मर्दों को पहनना जायज़ है। वाइट, जैसे अब तो एक आप समझें कि मिलता ही वाइट है ना एहराम, लेकिन अगर जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग्रीन कलर का पहना था, तो इससे ये पता चलता है कि कोई भी ऐसा रंग जो कि मर्दों के लिए परमिसिबल है, यानी जो हमने पीछे आपको जो बुक ऑफ लिबास थी अगर वो याद हो, तो उसके अंदर हमने ये बात कलर्स मेन के लिए जो प्रोहिबिटेड है वो डिस्कस किए थे। तो उन कलर्स के अलावा मर्द हजरात किसी भी रंग का एहराम पहन सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। वाइट होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अब क्योंकि मार्केट से लोग लेते हैं तो मार्केट में वाइट ही मिलता है, तो दैट्स फाइन एज वेल, बट कलर्ड भी पहन सकते हैं। अच्छा जी, उसके बाद लास्ट, आज की लास्ट हदीस हमारे पास है 619। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हम में से कुछ लोग ला इलाहा इल्लल्लाह कहते थे, इसे भी बुरा नहीं समझा जाता था, और बाज़ हम में से तकबीरें कहते थे, इनको भी बुरा नहीं समझा जाता था। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। ये छोटी सी हदीस आपको बेसिकली हज और उम्रे के अंदर जो तलबिया है उसके अंदर बात हो रही है कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक वाला भी पढ़ सकते हैं, और अगर कोई सिर्फ तकबीर अल्लाहु अकबर पढ़ना चाहे वो भी पढ़ सकता है। दोनों रिसाइटेशन, दोनों अज़कार परमिसिबल हैं। और इसके अंदर फिर आपको याद दिला दूं कि जो मर्द हैं वो अपनी वॉइसेस रेज करेंगे, कोरस में नहीं पढ़ेंगे। अब बेसिकली अब ऑन देयर ओन पढ़ रहे होंगे, लेकिन अगर वो अब देखने में सुनने में अगर वो कोरस लग रहा है तो दैट्स अनदर थिंग। लेकिन स्पेशली जैसे कहते हैं ना कि वो आवाज़ से आवाज़ मिला के बात करनी है, वो वाला नहीं इसमें करेंगे। अपने अपने ओन पे आवाज़ वो बुलंद करके पढ़ेंगे, और ख़वातीन इसमें अपने आप से नॉर्मली रिसाइट करेंगी, आवाज़ बुलंद नहीं करेंगी। लेकिन तकबीर पढ़ना या तलबिया पढ़ना, यानी बेसिकली मकसद यही है कि अल्लाह ताला का जिक्र करते रहना, अल्लाह ताला को याद करना, उसकी हम्दो सना में मशगूल रहना। ये पर्पज़ है इस सारी रिसाइटेशन का, कि आपको ये याद रहे कि मैं अपने रब के सामने हाजिर हो रहा हूँ, और अल्लाह ताला की बड़ाई, उसकी ग्रेटनेस, उसका जो कंट्रोल है पूरी कायनात के ऊपर, उसके रब होने की एक्नॉलेजमेंट, ये बेसिकली हमने करनी होती है। और उसमें फिर तलबिया के जो टिपिकल अल्फाज हैं वो भी हो सकते हैं, और प्लस ये कि तकबीर भी हो सकती है। ठीक हो गया। सो 619 तक आज हमने कर लिए, 12 हदीसें हमने कर ली हैं। इंशाल्लाह 12 मज़ीद हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। और ये बाब के हिसाब से जो मेरी कैलकुलेशन है वो तकरीबन हमारे 3 और लेक्चर्स और होंगे जो रमज़ान से पहले इंशाल्लाह हम फिनिश कर लेंगे। तो ये एज़ प्रॉमिस्ड अल्लाह ताला की तौफीक से इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं पूरी भरपूर, मुझे उम्मीद है कि ऑल्दो कि मेरा बिजी स्केजूल है काफ़ी ज़्यादा, और मेरे लिए थोड़ा सा ये टाइम मैनेज करना मुश्किल है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आई होप कि इंशाल्लाह हमारी रमज़ान के स्टार्ट होने से पहले पहले ये सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि अब आगे ये देख लें, आपकी हदीसें दो दो तीन तीन लाइनों की हैं, कोई बहुत लंबी चौड़ी इसके अंदर फ़िकी रूलिंग्स नहीं है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर कोई मुश्किल चीज़ें नहीं हैं। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगली क्लास में भी हम 12 से 13 हदीसें कवर करेंगे, एंड देन अनदर 12 हदीस, तो ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। और जो उसके बाद लास्ट चैप्टर है वो बहुत छोटा सा है, उसके अंदर इतनी ज़्यादा हदीसें नहीं हैं। उम्मीद है आपको क्लास समझ आ गई होगी। क्लास वाइंड अप कर लेते हैं। जज़ाकल्लाह खैर फॉर लिसनिंग एंड अटेंडिंग। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।